बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम होप यू ऑल आर डूइंग गुड। अपने इस चैनल के ऊपर मैं जहां आपके साथ कुछ डेली व्लॉग्स शेयर करूंगी, कुछ दिल की बातें करेंगे। मैं सोच रही थी कि बहुत से लोग जो हैं वो मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं वो शेयर करते हैं, अपना लाइफस्टाइल शेयर करते हैं, कोई खाना बनाता है, कोई अपनी फैमिली की व्लॉगिंग करता है। आप देखते हैं बहुत से लोग हैं, लोग उन्हें बहुत पसंद करते हैं, बहुत अच्छी बात है। अच्छे तरीके से जो भी काम करे उसे सराहा जाना चाहिए और लोग बातें भी बनाते हैं, बहुत से बनाते हैं। आजकल एक ट्रेंड चल पड़ा है कि जी फैमिलीज़ को दिखाना जो है वो बड़ी गलत बात है। आप लोग अपनी फैमिलीज़ को दिखा रहे हैं, औरतों को दिखा रहे हैं और ये क्या बात हुई? बिल्कुल अपना-अपना एक माइंडसेट है, हर कोई अपने-अपने तरीके से बात करता है। कुछ लोगों की बहुत ही ज़बरदस्त व्लॉगिंग है, जिससे मुझे कुछ लोग पर्सनली बहुत पसंद है। मैं अब नाम लूँ कि ना लूँ, लेकिन मेरे ख़्याल से आप नाम ले सकते हैं। जैसे पलवशा जी हैं, वो बहुत अच्छा काम कर रही हैं, मुझे उनका काम का स्टाइल बड़ा पसंद है। इसी तरह और भी बहुत से लोग हैं और कुछ लोग जो हैं वो थोड़ा-सा ओवरडू कर देते हैं, मुझे लगता है कि इतना भी नहीं करना चाहिए। अब जिस तरह मैं खुद थोड़ा-सा पॉसेसिव हूँ, मुझे ज़रा ऑड लगता है कि मैं अपनी फैमिली को सामने लेकर आऊँ। बच्चियाँ हैं, मुझे खुद लगता है कि मैं खुद काफ़ी मैच्योर हो गई हूँ, अब मैं बड़ी हूँ, समझदार भी हूँ किसी हद तक। तो शायद मैं अगर कोई व्लॉगिंग करूँगी तो उसमें मैं अदब और लिहाज़ का दामन जो है वो नहीं छोड़ूँगी और कई दफ़ा जो हमारे बच्चे होते हैं, यंगस्टर्स होते हैं, उन्हें कई दफ़ा कुछ चीज़ों का नहीं पता लगता। फिर जब लोग क्रिटिसाइज़ करते हैं तब उनको समझ आती है कि ये हुआ क्या। ये जो इस वक़्त बहुत ज़्यादा लोग बात कर रहे हैं, 2 टके की औरत, 2 टके की औरत। क्या है ये 2 टके की औरत? खलीलुर रहमान साहब का ड्रामा मेरे पास तुम हो और उसमें एक खातून को दिखाया गया, जिसने अपने शौहर की बेपनाह मोहब्बत को इस तरह से ठुकराया, जूते की नोक पे रखा और रंगीनियों में इस तरह से गुम हो गई और एक ऐसे शख्स की ज़िंदगी में दाखिल हो गई, अपने ना बच्चे का सोचा, ना शौहर का सोचा और वो शौहर जो उसकी हर खुशी में खुश था, उसकी हर बात पे हाँ करता था। एक ऐसा शौहर छोड़ के वो एक ऐसे शख्स के पास गई जो सिर्फ़ उसके साथ वक़्त गुज़ारना चाहता था और उसे वो इज़्ज़त और मोहब्बत उस तरह से नहीं देता था, ना देना चाहता था, सिर्फ़ उसके साथ टाइम पास करना चाहता था। तो उस 2 टके की औरत के साथ जो है अब उन तमाम औरतों को कंपेयर किया जा रहा है, जो अपने शौहर को छोड़ देती हैं और किसी और से जाके शादी कर लेती हैं। तो 2 टके की औरत जो है मैं कभी-कभी सोचती हूँ, तो 2 टके का मर्द आज तक क्यों नहीं कभी सुनने को आया? ये मुझे एक सोच आती है कि ऐसा क्यों है कि औरत के साथ 2 टके की औरत जोड़ दिया, लेकिन वो 2 टके का मर्द जो अपनी बीवी के घर में होते हुए बाहर मुँह मारता है, वो जो अपनी बीवी के होते में घर की घर में काम करने वाली हाउस हेल्प के ऊपर नज़र रखता है, वो 2 टके का मर्द जो है, जो अपनी बेटी के होते हुए दूसरों की बेटियों पर नज़र रखता है, अपनी बेटी की उम्र की लड़कियों पर नज़र रखता है, तो उस 2 टके के मर्द के बारे में कोई बात क्यों नहीं करता? सिर्फ़ 2 टके की औरत क्यों होती है? ये चीज़ बड़ी तकलीफ़ देती है। जब कभी आप देखिए सना जावेद और शोएब मलिक की शादी है, तो सना जावेद को 2 टके की औरत, क्वीन दारो है तो 2 टके की औरत। अरे भाई! किसी ने बोला आसिम भट्ट 2 टके का मर्द, किसी ने बोला शोएब मलिक 2 टके का मर्द। नहीं ना, ऐसा क्यों है हमारी सोसाइटी में? मुझे गो एक पर्सनैलिटी कोई इतनी ख़ास पसंद तो नहीं है, लेकिन उनकी बात बड़ी दिल को लगी। रेहाम खान अब तो मैं अब क्या बोलूँ, बहुत इख्तिलाफ़ है मुझे उनकी बहुत सी बातों से, लेकिन उन्होंने कहा कि मैंने शादी की पहली शादी की अपने से 10 साल बड़ी उम्र मर्द से, दूसरी शादी की अपने से 20 साल बड़ी उम्र मर्द से और तीसरी शादी जो है मैंने अपने से 10 साल छोटी उम्र के लड़के से मैंने मर्द से शादी की। तो इस पर लोग बहुत बोले, उस वक़्त क्यों नहीं बोले जब मैंने इतनी बड़ी उम्र के मर्दों से शादी की? तो बात तो दुरुस्त है कि हमेशा औरत ही को क्यों क्रिटिसाइज़ किया जाता है। मैं हरगिज़ मेरा जिस्म मेरी मर्ज़ी वाली पॉइंट ऑफ व्यू नहीं मैं होल्ड करती हूँ, हरगिज़ नहीं करती क्योंकि जिस्म भी अल्लाह का है और मर्ज़ी भी उसी की है और इंसान को अपनी हद में रहकर हर काम करना होता है। लेकिन कुछ चीज़ों को सिर्फ़ औरतों के साथ जोड़ देना, क्या नहीं लगता आपको कि ये गलत है, ये ज़्यादती है? और फिर वही बात शायद बहुत सुनी होगी लेकिन शायद मेरी बात कोई असर कर जाए कि माएँ तो अपनी भी हैं ना, बहनें तो अपनी भी हैं ना, लेकिन दूसरों के लिए जब हम सोचते हैं तो कुछ और ही अंदाज़ से सोचते हैं। ये मैंने इस चीज़ को बहुत एडमायर किया जिस वक़्त इमरान खान साहब ने ये जो एक हमारी नौजवान नस्ल के लिए कुछ चीज़ें इंट्रोड्यूस कराई जिनमें अरतुगरुल गाज़ी था, कुरुलुस उस्मान और ये वो चीज़ें थी जिन्होंने हमें झंझोड़ा। आप यकीन कीजिए वो बातें हम भूले हुए थे।
ہم نے کبھی بچپن میں پڑھی تھی اور گزر گئی تھی، دلوں میں اثر نہیں رہا تھا. ہم لوگ وہ باتیں سنتے ہیں لیکن ہم پر اثر نہیں ہو رہا تھا. لیکن آپ یقین مانیے کہ جب میں نے ارطغرل غازی دیکھا، میں نے جب قرولوس عثمان دیکھا، تو اس نے مجھے جھنجھوڑا. بہت سی چیزیں بانٹنا ہے، ایک دوسرے کے دکھ درد کا خیال رکھنا ہے، ہم نے ایک دوسرے کو پوچھنا ہے، ہمیں ہمدردی کے جذبے کو مرنے نہیں دینا، ہم نے اللہ کے لیے تلوار اٹھانی ہے. آپ کو معلوم ہے کہ جہاد جو ہے اس کا قرآن پاک میں کس قدر زیادہ حکم ہے. ہم نے تو جہاد کو سمجھا ہی نہیں، اور ہم تو بڑے آرام سے کہہ دیتے جی جہاد بالقلم بھی ہے، جہاد باللسان بھی ہے، تو بس ہم نے جہاد کر لیا. لیکن نہیں بھائی، جو جہاد بالسیف ہے، یعنی کہ جو جہاد آپ کا تلوار کے ساتھ ہے، اس کا کوئی مقابلہ ہی نہیں ہے، اس کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے. آپ قرآن پاک میں دیکھیے کیا ان لوگوں کے لیے اللہ پاک نے جنت کے نظارے، کیا منظر کشی کی ہے، کیا خوبصورت باتیں کہی ہیں. ہم بھول گئے تھے. یاد آیا مجھے دوبارہ سے، میں نے جب وہ سنا کہ ان کا اٹھنا بیٹھنا، اوڑھنا بچھونا، سونا جاگنا، ان کا سب کچھ اللہ کے لیے. کہ وہ ایک مجھے جملہ ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے، ارطغرل غازی جو ہے ایک کریکٹر تھا جس نے اسلام قبول کیا. وہ عیسائی تھا، اور اس نے جب اسلام قبول کیا تو ارطغرل غازی کو، اس سے پہلے کی بات ہے، ابھی اس نے اسلام قبول نہیں کیا تھا، تو ارطغرل غازی جو ہے اس کو اس پر کسی بات پہ غصہ تھا، اور وہاں پر اس نے اس کو چھوڑ دیا کیونکہ وہ غصہ جو ہے وہ ذاتی تھا. تو اس نے حیران ہو کے اس سے کہا کہ پہلے تو تم نے مجھے نہیں چھوڑا تھا اور اب تم نے مجھے چھوڑ دیا، جبکہ یہ تو تمہارا اپنا ذاتی معاملہ تھا. تو اس نے کہا کہ ہم اپنے ذاتی معاملے جو ہے نا وہ ہم اللہ کے لیے معاف کر دیتے ہیں، لیکن وہ معاملہ جو ہمارے دین کا ہے نا تو اس پہ کوئی معافی نہیں ہے. پھر تو یہ بڑی بات ہے کہ اپنی ذات کو پیچھے رکھ کے، اپنی ذات کو، اور یہ تو میں عام انسانوں سے مثال دے رہی ہوں نا، ہمارے تو انبیاء کرام، اولیاء کرام کی ایسی ایسی مثالیں موجود ہیں، لیکن میں ایک عام انسان کی زندگی سے آپ کو بتا رہی ہوں کہ وہ جو اپنے پرسنل معاملات جو ہیں ان کو پیچھے رکھ کر اللہ کے لیے معاف کر دے، اور پھر دین کے لیے جب وہ کھڑا ہو تو وہ کسی کو نہ چھوڑے، تو وہ ہے مومن. اور وہ مومن ہم بھول گئے تھے، وہ مومن ہمارے اندر سے کہیں چلا گیا تھا. تو یہ اس طرح کا لٹریچر، اس طرح کا مٹیریل جب ہوگا، ہم اس کو دیکھیں گے تو ہم سمجھیں گے، اور پھر جب ہم سمجھیں گے نا تو پھر ہمارے عادات، ہمارے اطوار وہ سب اچھے ہوں گے. یہ کچھ ایسی خوبصورت باتیں میں نے کہا کہ آپ کے ساتھ کبھی کبھی کر لیا کرو. کچھ ایسی باتیں ہوتی ہیں، کچھ ایسی چیزیں ہم دیکھتے ہیں جو دل پر بڑا اثر کرتی ہیں. کبھی کچھ ایسا پڑھتے ہیں جو آپ کو جھنجھوڑ دیتا ہے. کبھی کبھی زندگی میں کچھ ایسے موڑ آتے ہیں جو آپ کو بدل کر رکھ دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ اس رمضان المبارک کے پاک و بابرکت مہینے میں ہمیں ہمارے سوچ اور شعور جو ہے نا اس کو بڑھا دے، ہم پر آگاہی، ہم پر کھول دے دروازے آگاہی کے. اللہ کرے ایسا ہو، کیونکہ یہ سوچ اور شعور کی اس وقت بہت کمی ہے. یہ سوشل میڈیا جو ہے اس نے ہمیں بہت ہی محدود کر دیا ہے. آپ کہتے ہیں نا کہ بہت کچھ ہے دیکھنے کو، لیکن بہت کچھ دیکھنے کی وجہ سے ہمارا دماغ بہت محدود ہو گیا ہے. ہمیں اپنے دلوں کو وسیع کرنا ہے. اس پاک بابرکت مہینے میں قرآن پاک کو تھوڑا سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. بڑا ہی آسان سا طریقہ ایک میں بتاؤں گی اور پھر آپ سے اجازت لوں گی. وہ یہ کہ اگر ہو سکے تو ڈاؤن لوڈ کر لیجئے ایک سپارے کا ترجمہ، قرآن پاک کے سپاروں کے ترجمے، لفظی ترجمے جو ہیں وہ موجود ہیں. آپ اسے ڈاؤن لوڈ کر لیں. ٹھیک ہے، آپ کسی کی تفسیر پڑھنا بڑا لمبا کام ہوتا ہے سمجھنا، لیکن ترجمہ ڈاؤن لوڈ کر لیں. آپ واک کرنے جا رہے ہیں، اپنے کانوں میں لگائیے اور سنیے، اور ماشاءاللہ آدھے گھنٹے میں سپارے کا ترجمہ ہو جاتا ہے. آدھے گھنٹے کی واک ہو جائے گی آپ کی. اور ایک کم از کم اپنی کتاب سے، اس کتاب سے جو سب سے بڑی کتاب اللہ کا کلام ہے، پتہ نہیں ہم نے اتنی کتابیں پڑھ ڈالی اور جو اللہ نے ہم سے کلام کیا ہم نے اس کو پڑھا ہی نہیں. تو اس سے آگاہی کا ایک سفر شروع کیجئے اس رمضان مبارک میں. ابھی بھی دیر نہیں ہوئی. اب جب یہ میں اپلوڈ کروں گی ویڈیو تو یہ تیسرا روزہ ہوگا. اللہ تعالی ہم سب کو یہ توفیق دے کہ ہم قرآن پاک کو سمجھ کر پڑھیں اور اپنی زندگیوں میں ہم اسے اپلائی کر سکیں. اللہ تعالی ہمیں ضرور اس کی توفیق دے. آمین ثم آمین. اپنا بہت خیال رکھیے گا. آپ کے ساتھ بہت سی باتیں شیئر کرنی ہے، بہت کچھ بتائیں گے، شیئر کریں گے اس چینل پہ. اسے پلیز شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے، اور جو نوٹیفیکیشن بیل ہے اس کو بھی آپ پریس کر دیجیے تاکہ آپ کو پتہ لگتا رہے کب کب آپ کے سامنے ویڈیوز آ رہی ہیں، آپ کے لیے ویڈیوز بنائی جا رہی ہیں. اللہ حافظ.